औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आप तमाम दोस्तों को इसलिए आज यहाँ तकलीफ़ दी गई है। कल का जो फ़ैसला आया है, एक्चुअली बदकिस्मती से जब भी ये मुल्क जो है तरक्की की तरफ गामज़न होना शुरू होता है तो कुछ ऐसे हालात पैदा कर दिए जाते हैं ताकि मुल्क में अनारकी जो है वो पैदा हो जाए और मुल्क में पॉलिटिकल जो अदम इस्तेहकाम है वो भी जारी रहे और इसके साथ साथ जो इकॉनमी के अंदर ग्रो शामिल होने की कोशिश करती है उसको भी रोका जाए। यानी जो हुकूमत की मेहनत होती है, स्ट्रगल होती है हुकूमत बनाने के बाद, उसका रास्ता भी रोका जाए। कल जो कुछ हुआ, मैं समझता हूँ कि एक पॉलिटिकल वर्कर की हैसियत से, एक पार्लियामेंटेरियन होने की हैसियत से, कि ये सारा कुछ जो है मुझे जो महसूस होता है ये खौफ और डर की बदौलत किया गया है। ये एक पॉलिटिकल मैं कहता हूँ कि सहूलतकारी जो है वो की गई है और ये सहूलतकारी आज की नहीं है। ये सहूलतकारी जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई थी उस वक़्त भी सहूलतकारी की गई थी। ये सहूलतकारी मुशर्रफ ने जब मुल्क पे इक़्तिदार संभाला था उस वक़्त भी की गई थी, 2018 में की गई है। कोई दूर की बात नहीं है कि उस वक़्त के वज़ीर आज़म को बुलाया, पानामा पे गया और निकाला अकामा पे गया। उस वक़्त किसी का ज़मीर नहीं जागा, उस वक़्त किसी ने नहीं कहा मॉनिटरिंग जज लगाते हुए, किसी ने नहीं कहा, कुछ नहीं कहा। और ये सहूलतकारी करके एक ऐसे शख्स को मुल्क पर बराजमान किया गया जिसने मुल्क की जो बुनियादें हैं उसको हिला के रख दिया। अब इशू क्या है? देखिए, मैं जो समझ रहा हूँ कि आजकल पॉपुलर सियासत, गाली की सियासत पॉपुलर सियासत है, वरना सोशल मीडिया पे आपकी फैमिलीज़ को गालियाँ दी जाती हैं। बहुत सारे जजेस ने पिछले दौर में माना कि हमारा क्या कसूर है। हाई कोर्ट के जजेस थे इस्लामाबाद के, जिन्होंने बैठ के कहा कि हमारी फैमिली का क्या कसूर है। इस प्रेशर में आकर मैं समझता हूँ कि ये जो कल जो कुछ किया गया है और फिर जो 5 जजेस के साथ किया जा रहा है, इस खौफ से, इस डर से बाकियों ने भी कोशिश की कि हम एक ऐसा काम कर जाएं जो आइन और कानून में मौजूद नहीं है। मैं कहता हूँ कि मैं पहले ये वजाहत कर दूँ कि इस फैसले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को, हुकूमत को कोई ख़तरा नहीं है। यानी फ़र्ज़ किया कि हमारी 209 सीट्स जो हैं वो बरकरार हैं, जितनी भी कुछ सीट ले ले तो वो 109 हो जाएंगी, 110 हो जाएंगी। और दूसरी तरफ पंजाब की हुकूमत हो, सिंध की हुकूमत हो, बलूचिस्तान की हुकूमत हो, उस पर भी कोई असर नहीं पड़ेगा। लेकिन ये ज़रूर हम मोतबाना तरीके से पूछने के मजाज हैं कि किया क्या गया है। तमाम तर ये जो कानूनी और आइनी निकात हैं जिस पर हमें एतराज़, उसके बावजूद हम सर तस्लीम फ़ैसले के आगे खम करते हैं। लेकिन हम पूछना ये चाहते हैं, एज ए पोलिटिकल वर्कर मैं पूछना चाहता हूँ, पूरी कौम पूछना चाहती है कि क्या पार्लियामेंट को ताले लगा दिए जाए, क्या पार्लियामेंट को बंद कर दिया जाए। ये रविश कब ख़त्म होगी कि जिस का हम रोज़ पीटते हैं आइन को, कानून को, जी कि हमने आइन के दायरे में रह के जो करेगा हम उसके साथ हैं। भाईजान, आइन के दायरे में तो ये है कि आपने आर्टिकल 51 और 106 इसको रीराइट कर दिया। यानी मुझे ये बताया जाए, पूरी कौम को ये बताया जाए कि एक पिटिशनर ही नहीं है, एक पिटिशनर ही नहीं है। जैसे मैंने 2018 की मिसाल दी कि वहाँ पर तो सैलरी वाली बात ही कोई नहीं थी, बेटे वाली। वहाँ तो पनामा में आपने बुलाया था, आपने अकामा में निकाल दिया। आज भी एक चीज़ जो मांगी ही नहीं गई। मेरे केस में एक मिसाल है, मेरे केस में मेरा जो फरीक था वो तो अदालत गया ही नहीं था और हाई कोर्ट के जज ने कह दिया कि जाएं जाके तो 8 दिन में फ़ैसला करें। इसी तरीके से अगर आप देखें तो इसके अंदर पीटीआई तो किसी जगह फ्री की नहीं है। पीटीआई ना इलेक्शन कमीशन में फ्रीक है, ना पेशावर हाई कोर्ट में फ्रीक है, ना ही यहाँ तक कह दिया गया अली जफ़र ने पेशावर हाई कोर्ट के अंदर, अगर किसी को याद नहीं है तो मैं याद दिला देता हूँ। उन्होंने कहा कि अगर आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, पीटीआई का जिक्र ही नहीं हो रहा, अगर आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को सीटें नहीं देते तो आप इनको भी सीटें ना दें, आप इनको भी सीटें ना दें। दूसरी बात, कल बड़ी एक ज़बरदस्त किस्म का आइन और कानून को अपने ही मोम की नाक बना दिया गया और उसको इस तरीके से टर्न कर दिया गया कि कल 2 चीज़ें कही गई। उसमें आइन में कहाँ गुंजाइश है, कानून में कहाँ गुंजाइश है, हमें बताया जाए। मतलब फ़र्ज़ किया, उन्होंने कहा कि ये जब कोई आज़ाद उम्मीदवार मुंतखब होता है तो उसने 3 दिन के अंदर अंदर किसी पार्टी को मुंतखब करना होता है। ये बात आप सबको मालूम है, पूरी कौम को मालूम है।
اس کے لیے 15 دن دیے گئے ہیں. پھر 39 ارکان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ ان کے معاملے میں کوئی پریشانی ہو یعنی ان کے کاغذات کو درست کرنا ہے تو وہ آپ نے چیمبر میں آ کے ہم سے مل لینا ہے تو ہم آپ کو ان کو کاغذات کو درست کر دیں گے. میرا سوال یہ ہے کہ ان بیان حلفی کا کیا بنے گا؟ وہ کہاں جائیں گے جس میں ایک شخص نے اوتھ دے کر کہا کہ ہم نے اپنی مرضی سے، میں آزاد امیدوار تھا، میں نے اپنی مرضی سے سنی اتحاد کونسل میں بلا خوف و رغبت میں نے اختیار کیا ہے، اس کو شامل ہوا ہوں کسی خوف کے بغیر. یہ والا جو ہے یہ مجھے بتایا جائے کہ یہ اس کا ایفیڈیوٹ کہاں جائے گا. اس ایفیڈیوٹ کے بعد دوسرا ایفیڈیوٹ جب وہ دے گا کہ جناب میں پی ٹی آئی سے میرا تعلق ہے تو مجھے پی ٹی آئی تصور کیا جائے. اب دوسری بات یہ ہے اگر اسی طریقے سے کرنا تھا، دیکھیں 2000 یہ پہلے بھی ایک فیصلہ عطا بندیال صاحب نے میرا خیال ہے دیا تھا 63A والا، جس کے اندر ڈیفیکشن کلاس والے لوگوں کو کہا گیا تھا کہ یہ ووٹ نہیں دے سکتے. قانون میں کسی جگہ، آئین میں کسی جگہ اس کی پابندی نہیں تھی، کسی جگہ پابندی نہیں تھی. اسی طریقے کے آج فیصلے کہ ایک بندہ پٹیشنر ہی نہیں ہے، ایک بندہ پٹیشنر ہی نہیں ہے، اس کو کہا گیا کہ آپ پارٹی بھی ہو، آپ کی پارٹی بھی ریسٹور کر دی گئی ہے. اور اس میں بھی دو چیزیں ہیں. دیکھیں پارٹی کبھی کسی الیکشن کمیشن کی وضاحت آپ کے سامنے آئی ہے، انہوں نے کہا کہ ہم نے پی ٹی آئی کو ختم نہیں کیا، ویب سائٹ پہ پی ٹی آئی سیاسی پارٹی کے طور پہ موجود ہے، لیکن انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرایا. ان کا جو سیکشن ہے 215 کے تحت انہوں نے وہ نہیں کروایا الیکشن. اس کی بنیاد کے اوپر ہم نے اس پارٹی کو کہا کہ وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کو نشان دیا جائے، وہ الیکشن لڑیں. تو یہ وہ باتیں ہیں جو اس وقت جسٹیفائی نہیں ہو رہی، جو کسی کو ہضم نہیں ہو رہی کہ یعنی ہم اتنی سہولت کاری کر گئے، اتنا قانون کو ہم اوور رائٹ، آئین کو ری رائٹ کر گئے کہ اس وقت پارلیمنٹ جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ کیا ہم نے اپنا کام کرنا ہے کہ نہیں کرنا، یا اس کو تالا لگانا ہے. لیکن قوم کی امنگوں کے مطابق اگر ہم اس ملک کو روز آپ کہتے ہیں، بیٹھ کر کہتے ہیں کہ ملک میں آئین کی بالادستی چاہتے ہیں، قانون کی بالادستی چاہتے ہیں، تو مجھے یہ بتایا جائے، میں نے پہلے جو عرض آپ سے کی ہے کہ یہ جو اتنی لمبی چارج شیٹ ہے کہ جس کے اندر 3 دن کے اندر آپ نے شمولیت اختیار کرنی، وہ 15 دن دے دیے گئے. پھر ایفیڈیوٹ کے حوالے سے کیا پوزیشن ہوگی کہ ایفیڈیوٹ کس کو دیا جائے گا. علی ظفر نے تو میں نے آپ کو مثال دے دی پشاور ہائی کورٹ کی کہ اس نے کہہ دیا کہ میں کسی طور کے اوپر جو ہے ہمیں اگر آپ نہیں دیتے تو دوسرا. پھر ایک اور بڑی خوبصورت بات کی گئی. دیکھیں سنی اتحاد کونسل کو کیونکہ اقلیتی نشستیں ان کے منشور میں نہیں ہیں، ان کے منشور میں نہیں ہیں، تو پھر اقلیتی نشستیں کہاں دی جاتی، کیسے دی جاتی. اس کے لیے بھی یہ سہولت کاری کی گئی. شاید یہ راستہ اس لیے اختیار کیا گیا کہ اس کو ہم کیونکہ اقلیتی نشستیں نہیں دے سکتے تھے تو ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ٹھیک ہے جی ہم پی ٹی آئی کو ریسٹور کر دیتے ہیں، پی ٹی آئی کے ایفیڈیوٹ نئے دے دیتے ہیں. یعنی ریٹرننگ افسر 39 لوگ ریٹرننگ افسر کو جب آپ اپنا ایفیڈیوٹ جمع کرواتے ہیں تو کیسے محسوس ہوگا کہ آپ 39 کو کیسے آپ نے تصور کر لیا کہ یہ پی ٹی آئی کے تھے. انہوں نے تو اپنی ٹکٹ ہی جمع نہیں کروائی، تو انہوں نے آزاد ہی تصور کرنا تھا نا ریٹرننگ افسر نے. جب ٹکٹ جمع نہیں ہوئی، جب ایفیڈیوٹ جمع نہیں ہوا، تو کس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ دوبارہ جو ہے پی ٹی آئی کے ہی لوگ ہیں. آج اس ایفیڈیوٹ کی کیا پوزیشن ہوگی؟ کیا ان پر وہ 62-63 پھر عائد نہیں ہوگا جو جھوٹا ایفیڈیوٹ دیں گے؟ جھوٹے ایفیڈیوٹ کے اوپر تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو سزائیں دیں گے. اب یہ جو لوگ اب جھوٹے ایفیڈیوٹ دیں گے، ایک ایفیڈیوٹ اس نے 3 مہینے 4 مہینے پہلے دیا ہے اور وہی 4 مہینے بعد دے گا، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کے اوپر بھی ہم نے بات کرنی ہے. اور تیسری بات جو میں آپ کو بار بار کہنے جا رہا ہوں کہ ہمیں یہ دی جا سکتی ہے کہ یہ جو ہماری اس وقت کی صورتحال ہے اس کو ہم انشاءاللہ تعالی نظر ثانی کی طرف ضرور جائے گی حکومت، اور اس کے لیے کیبنٹ فیصلہ کرتی ہے، کابینہ فیصلہ کرے گی، ہمارے اتحادی فیصلہ کریں گے، ہم اس کو لے کے جائیں گے. اگر انفرادی طور پہ جو لوگ اس سے متاثر ہوئے ہیں، اگر قانونی ٹیم جو ہے فیصلہ کرے گی کہ اگر وہ جانا چاہیں گے وہ انڈیویجولی چلے جائیں گے، جس طریقے سے بھی قانون اجازت دے گا، آئین اجازت دے گا، اس کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے. لیکن گزارش اتنی ہے اور
बड़ी मौदबाना गुजारिश है कि हम तमाम फ़ैसलों को मानने के लिए तैयार हैं, लेकिन खुदा के लिए ऐसे फ़ैसले किए जाएं जो बाद में मौलवी मुश्ताक, आज तो हमें याद आ रहा है कि शायद ये साकिब निसार साहब वाली सहूलतकारी है। आज ये फ़ैसला शायद साकिब निसार साहब ने लिखा है। ये वही साकिब निसार साहब है ना जिन्होंने सारे फ़ैसले जो थे वो करते हुए कभी ना आइन को देखा था ना कानून को अपने सामने रखा था। तो आज ये हमें याद उनकी दिलाती है। हमें इस फैसले के अंदर आपने लॉ पॉइंट को देखना था, आपने लॉ पॉइंट को स्टडी करना था। आप हमसे बहुत, हम तो कानूनदान नहीं है ही नहीं, हम तो पार्लियामेंटेरियन हैं, लेकिन आपने जिस तरीके से कानून और आइन की धज्जियाँ बिखेर दी हैं, मैं समझता हूँ कि मौलवी मुश्ताक साहब की भी याद ताज़ा हो गई है और साकिब निसार साहब की भी याद ताज़ा हो गई है, और इसी तरीके से मैं समझता हूँ कि तारीख़ में आपका नाम भी लिखा जाएगा। मेरी गुजारिश सिर्फ ये है कि वो लोग आज कहाँ हैं जब सुप्रीम कोर्ट के बाहर चंद दिन पहले जब चीफ जस्टिस साहब को गंदी गालियाँ दी गई, उससे पहले शुआब शहीन और हसन रऊफ़ ने चीफ जस्टिस साहब के बारे में गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए, वहाँ तौहीन अदालत क्यों नहीं लगी? मुस्तफ़ा कमाल पे लग गई, बाकी लोगों पे लग गई, उस पे उन पे क्यों नहीं लगती? क्या हम डरते हैं? क्या हम गुड टू सी यू कह के उनका गुस्सा ठंडा करते हैं? नहीं, डरने से मुराद ये है फिर कल के एक दहशतगर्द का मुकदमा आएगा, अगर वो भी डरा देगा हमें तो क्या हम उसके हक़ में फ़ैसला कर देंगे? क्या हम, अगर फैमिली हमारी डर जाएगी या हमारे घर पे कोई हमलावर हो जाएगा, हम इस डर से फिर दहशतगर्दों को भी छोड़ते जाएंगे? मैं समझता हूँ कि हमें डर और खौफ से बालातर होकर आइन और कानून को सामने रखना चाहिए। कोई सवाल है तो अच्छा, वैसे भी बताइएगा कि पानी पीटीआई जेल में है और उन्होंने पिछले दिनों वहाँ पर भी कुछ बातें ऐसी की जैसे कि बिल्कुल धमकियाँ दी, फिर उसके बाद उन्होंने भूख हड़ताल की भी धमकी दी कि वो भूख हड़ताल करेंगे, क्योंकि उनको पहले उन्होंने कभी नहीं कहा था कि वो डेथ सेल में उनको रखेंगे, अब वो एक बाकायदा तौर पर कह रहे हैं डेथ सेल में रखेंगे और जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत को ठहराते हैं। भूख हड़ताल का उन्होंने कहा है वो किसी वक्त भूख हड़ताल भी कर सकते हैं। तो क्या आप समझते हैं कि पानी पीटीआई की जानिब से जो प्रेशर बिल्डअप किया जा रहा है उधर से, उस वजह से, या फिर वो जो अमेरिका में एक जो वो करारदाद पास हुई उस वाले से दबाव में सब कुछ? मैं समझ तो बहुत सारे फैक्टर हैं। ये फैक्टर भी है, पहली बात तो ये है कि वो 90 फुट लंबे और 24 फुट चौड़े सेल में रहते हैं, वो सेल नहीं है। अब आप देखें ना, इस जहाँ आप लोग बैठे हैं, ये यहाँ से लेके उस दीवार तक 90 फुट से भी बड़ी जगह है, और ये यहाँ से लेके यहाँ से ये 24 फुट है। तो इतनी बड़ी जगह के ऊपर तो ना मियाँ नवाज शरीफ साहब को ये जगह मुयस्सर थी, ना शहबाज शरीफ को ये जगह मुयस्सर थी, ना हनीफ अब्बासी को ये जगह मुयस्सर थी। कहने से मुराद है हमारे लिए तो 6x6 और मैक्सिमम 8x10 के सेल हुआ करते थे, और फिर ना हमारे पास कूलर था ठंडे पानी वाला जिससे हवा ठंडी आती थी, ना हमारे पास देसी मुर्गी की ऑप्शन थी, ना देसी अंडों की ऑप्शन थी, ना ट्रेड मिल की ऑप्शन थी। हमारे पास तो ये ऑप्शंस मौजूद नहीं थी। आज ये सारी चीज़ें उस शख्स को, लाडले को मुयस्सर है, सहूलतकारी दी जा रही है, की जा रही है, सब कुछ मुयस्सर है, और उसके बावजूद ये जो बात आपने की मैं इससे भी इत्तफाक करता हूँ। लेकिन सबसे बड़ी बात मैं समझता हूँ कि शायद सोशल मीडिया जैसी जो एक बीमारी हमारे अंदर पैदा हो गई है, उसको अच्छे काम के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था, लेकिन जो माँ, बहन और बेटी को गाली दी जाती है, जो पूरी फैमिली प्रेशराइज, खुद जजिस ने खुद कहा, कोर्ट के अंदर कहा कि हमारी फैमिली का क्या कसूर है। मेरे ख्याल से कि ये ज़्यादा सब चीज़ों से ज़्यादा जो है ये मैटर कर रही है। अच्छा बासी साहब, ये बताइएगा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब ऐसा लग रहा है कि फार्म 45 और 47 भी खोले जाएंगे, और दूसरा कल मुस्लिम यूनियन का जो कारकुनान है उसमें शदीद गम गुस्सा पाया गया इस फैसले के बाद, एहतजाज भी हुआ। क्या समझते हैं आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद एहतजाज बढ़ेगा? देखिए, एहतजाज भी होंगे, और मैं जो बाकी फैसले तो अदालतें ने जो करना है वो कर ही गुजरना है। अभी देखे ना, ये तो सबसे, मैं बार बार एक बार कह रहा हूँ कि मैं पिटिशनर ही नहीं हूँ। मैं कहता हूँ कि मुझे ना दें, किसी को सीटें ना दें। मैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हवाले से अदालतों के अंदर पेश हो रहा हूँ, इलेक्शन कमीशन के अंदर पेश हो रहा हूँ। इवन अभी जो सलमान अकरम राजा ने गुफ्तगू की सुप्रीम कोर्ट के अंदर, वहाँ भी किसी जगह उन्होंने पीटीआई के साथ स्टैंड ही नहीं किया। उन्होंने कहा जी हम तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से आए हैं, हम तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अपना पिटिशनर हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये जो कुछ हो रहा है ये इसी तरीके से हो रहा है कि ठीक है भाई, आप गालियों से बचने के लिए और ये सहूलतकारी कर जाएं ताकि आप गालियों से बच जाएं। गालियों से बचने से इतने बड़े बड़े फैसले नहीं किए जाते। बासी साहब, ये इस फैसले के बाद काफ़ी हुकूमती वज़रा की जानिब से जो है इस फैसले को तनकीद का
آج آپ کہہ رہے ہیں جی کہ سہولت کاری، آخر وہ کون ہے جو کہ سہولت کاری کر رہا ہے؟ کیا اس کا نام کیوں کوئی کیوں نہیں، لیتا؟ نام اس لیے نہیں ہو سہولت کاری سکتا. کدھر سے ہو رہی ہے؟ دیکھیں نا، پہلے 2018 میں بھی جو کچھ ہوا جوڈیشری کی طرف سے ہوا نا. آپ کن پٹی پہ بندوق رکھ کے نہ فیصلے دیں نا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کن پٹی پہ بندوق ہے تو کیوں آپ فیصلے دیں؟ مولوی مشتاق نے کیوں فیصلہ دیا اور اسی سپریم کورٹ نے آج شرمندگی کا اظہار کیا شہید ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کے اوپر. آج پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2018 میں جو ہے اقامہ پہ غلط نکالا گیا تھا میاں نواز شریف کو. آپ ہی کی عدالتوں نے پھر ثابت کیا کہ ہاں جی غلط نکالا گیا تھا. تمام بیلیں دیں، تمام مقدمات میں ان کو بری کیا. آج میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، 2018 میں عمر قید دی گئی، پھر کہا گیا کہ نہیں عمر قید نہیں، یہ پولیٹیکل انجینئرنگ تھی اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن تھی. کہنے سے مراد یہ ہے کہ آپ کے سامنے ہے کہ میں تو آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہمارا اگر سنی اتحاد کونسل کے حوالے سے فیصلہ کیا جاتا، اگر آئین کو مد نظر رکھ کر کیا جاتا، 51-106 اور 215 شک جو ہے اس کی پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن کمیشن کی، اگر اس کو سامنے رکھ کے بات کی جاتی تو ہم کبھی یہ نہ کہتے کہ یہ سہولت کاری ہے. اچھا حنیف افاق صاحب، یہ بتائیں کہ آپ ہو گئے طریقے صاحب ہو، سارے روزانہ سپریم کورٹ کے خلاف، ہائی کورٹ کے خلاف آپ تقریر کرتے ہیں. فیصلہ اگر آپ کے خلاف آ جائے تو آپ کہتے ہیں ظلم ہو گیا، حق پہ آ جائے تو آپ کہتے ہیں کیوں نہیں سیاستدان ایک جگہ پہ بیٹھ کے مذاکرات کر کے یہ جتنے آپ کہتے ہیں کن پٹی پہ رکھ کے فیصلے ان کا راستہ کیوں نہیں ہوتا؟ اچھا، پہلی بات تو یہ کہ میں نے یہ کہا ہے کہ پہلے یہ کہ 1973 کا آئین تمام سیاستدانوں نے مل کے بنایا تھا. وہ اپوزیشن میں تھے، وہ حکومت میں تھے، انہوں نے بنایا تھا. جب انہوں نے بنایا تھا تو اس پہ ہی عمل کرنا ہے نا. ہم تو اس پہ عمل کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں. اب روز تو آئین بیٹھ کے تبدیل نہیں کیا جا سکتا. ہاں کچھ شکیں تبدیل کی جا سکتی ہیں جو ملک اور قوم کی بہتری کے لیے ہوں، لیکن آئین تو بن چکا ہے اور سیاستدانوں نے بنایا ہے. اگر روز اس پہ آپ امینڈمنٹ کریں، مجھے یہ بتائیں کہ 63A والا جو معاملہ ہے، 1A والا معاملہ جو ہے، اس میں بتائیں کہاں لکھا تھا کہ وہ ووٹ نہیں دے سکتے. اس کو ریوزٹ کیا گیا اور ری رائٹ کیا گیا. اور اسی طریقے سے آج مجھے یہ بتائیں کہ کہاں لکھا ہے کہ 3 دن کے بعد 15 دن کے اندر جو ہیں وہ آزاد امیدوار جو ہیں وہ شامل ہو سکتے ہیں. اس طرح تو اوپن چھوڑ ہر کام کے اندر اپنی مرضی کا آئین آپ اس کی تشریح کر لیں، اس قانون کی تشریح کر لیں. پھر کل میں بھی اب تشریح کر لوں گا، کوئی اور بھی تشریح کر لے گا. آپ ضرور لا پوائنٹ پہ جائیں، آپ تشریح ضرور کر سکتے ہیں. اس آئین اور قانون کو تبدیل صرف اور صرف پارلیمنٹ کر سکتی ہے. پارلیمنٹ سپریم ہے. ججز کہتے ہیں، دوسرے ادارے کہتے ہیں، انٹلیکچوئلز کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم ہے. پارلیمنٹ کے اندر بنائے گئے قوانین جو ہیں وہ بالا تر ہوں گے. بھائی صاحب یہ بتائیں کہ یہ تو سارے سلسلے چلتے رہیں گے، عدالتیں بھی چلتی رہیں گی، سیاسی معاملات بھی چلتے رہیں گے. یہ جو عوام کے ساتھ جو سرعام ڈکیتی کی جا رہی ہے بجلی کے بلوں کی مد میں، اور جس طریقے سے ٹیکسز بڑھائے جا رہے ہیں، آج بھی تازہ ترین جو ہے وہ ٹیکس بڑھائے گئے ہیں. یہ ہر تیسرے دن جو ہے نا عوام کی پاکٹ سے کس طریقے سے جو ہے نا نیپرا کو اچھا شاہ جی، وہ ہوگا نا اس پہ دوبارہ ہم اگر میٹنگ کر لیں تاکہ یہ پورا فوکس جو ہے ہمارا آج کا اس ایشو پہ رہے. باقی یہ جو عوامی ایشوز ہیں، ہم عوامی نمائندے ہیں، ہمارے دل میں بھی ہیں، ذہن میں بھی ہیں، اور اس کے لیے آواز بھی اٹھائی ہے. بہت سارے مسائل حل بھی ہوئے ہیں. انشاءاللہ حکومت اور بھی مسئلے حل کرے گی. بہت شکریہ جی، تھینک یو.